हेलो नमस्कार आदाब, मैं हूं मोहम्मद अहमद काज़मी और आप देख रहे हैं मीडिया स्टार वर्ल्ड। हज इस्लाम की सबसे बड़ी इबादत, उम्मत की सबसे बड़ी जमाअत। लेकिन क्या हज सिर्फ इबादत है या मुसलमानों की सियासी और इंसानी इत्तेहाद का भी सिंबल और मरकज़ है? आज गाज़ा जल रहा है, फ़िलिस्तीन का सवाल पूरी दुनिया के मुसलमानों के दिल में है। इसी बीच दो आवाज़ें सामने आती हैं। एक तरफ ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह मुज्तबा ख़ामेनेई का हज पैगाम, जिसमें अमेरिका, इजराइल और जुल्म के ख़िलाफ़ खुली आवाज़ सुनाई देती है। कहा जाता है कि मुसलमान मुत्तहिद हों और अब अमेरिका का दौर ख़त्म हो चुका है। जबकि दूसरी तरफ अराफात के मैदान से सऊदी इमाम शेख अली बिन अब्दुल रहमान अल हुज़ैफ़ी, जो मदीना की मस्जिद नबवी के इमाम भी हैं, उनका खुतबा, जिसमें मुसलमानों को सियासी नारेबाजी से बचने की नसीहत दी जाती है। इस बहस की जड़ें आज की नहीं हैं। ये कहानी हमें वापस ले जाती है 1987 के उस दर्दनाक वाक़े तक, जब हज के दौरान मक्का में सऊदी फोर्सेस ने सैकड़ों ईरानी हाजियों को कत्ल कर दिया। 31 जुलाई 1987 हज के दौरान ईरानी हाजियों ने अमेरिका और इजराइल मुखालिफ प्रोटेस्ट निकाला, जैसा कि हर साल निकालते थे। ईरानी हाजी हर साल बराअत मिनल मुशरिकीन के नाम से सियासी प्रोटेस्ट करते थे, लेकिन 1987 में हालात बिगड़ गए। सऊदी सिक्योरिटी फोर्सेस ने ईरानी प्रोटेस्ट करने वालों पर अचानक गोली चला दी। फिर भगदड़ मची और देखते ही देखते मक्का की गलियां लाशों से भर गईं। मौतों की तादाद आज भी विवादित है। सऊदी आंकड़ों के मुताबिक तकरीबन 402 लोग मारे गए, जिनमें 275 ईरानी थे, जबकि ईरान ने इससे ज़्यादा मौतों का दावा किया है। इस वाक़े ने सिर्फ हज नहीं, पूरी मुस्लिम दुनिया की सियासत बदल दी। तेहरान में गुस्सा फूट पड़ा, सऊदी एम्बेसी पर हमला हुआ, दोनों मुल्कों के रिश्ते टूट गए। ईरान के इस्लामी इनकलाब के फाउंडर लीडर आयतुल्लाह इमाम ख़ुमैनी ने सऊदी हुकूमत पर सख्त इल्ज़ामात लगाए, जबकि सऊदी अरब ने कहा कि सियासी प्रोटेस्ट ने हज की पाकीज़गी और सिक्योरिटी को ख़तरे में डाला। यहीं से दो अलग सोचें खुलकर सामने आ गईं। एक सोच जो हज को उम्मत की सियासी बेदारी का फोरम मंच मानती है, दूसरी सोच जो हरम को हर तरह की सियासी सरगर्मी से दूर रखना चाहती है। साथ ही ये समझा जाता है कि सऊदी अरब के इस फैसले से अमेरिका और इजराइल का बचाव भी होता है, ताकि फ़िलिस्तीन पर इजरायली कब्ज़े और जुल्म के ख़िलाफ़ यहाँ से आवाज़ ना उठे। दुनिया भर के मुसलमानों के दरमियान इजराइल और अमेरिका के ख़िलाफ़ नफ़रत में इजाफ़ा ना हो। आज भी ईरान का नज़रिया वही है। ईरान के सुप्रीम लीडर ने अपने ताज़ा हज पैगाम में कहा, गाज़ा पूरी उम्मत का मसला है, मुसलमानों को अमेरिका और इजराइल के ख़िलाफ़ मुत्तहिद होना चाहिए। हज सिर्फ रूहानी सफ़र नहीं, बल्कि उम्मत की बेदारी और अवेयरनेस का सिंबल भी है। ईरानी नज़रिए में बराअत मिनल मुशरिकीन यानी जालिम ताकतों से बेजारी हज का अहम हिस्सा माना जाता है, लेकिन सऊदी अरब का नज़रिया इससे बिल्कुल अलग दिखाई देता है, और ये नज़रिया अमेरिका और इजराइल से दोस्ती का इशारा भी है। अराफात के मैदान से सऊदी इमाम शेख अली बिन अब्दुल रहमान अल हुज़ैफ़ी के ज़रिए दिए गए खुतबे में सियासी नारेबाजी से बचने की बात कही गई है। सऊदी पॉलिसी लंबी मुद्दत से यही रही है कि हज को सियासी टकराव का मंच नहीं बनाया जाना चाहिए। हरम की पाकीज़गी और अमन सबसे ऊपर है। अगर हर ग्रुप अपने सियासी एजेंडे के साथ आएगा तो हज के इंतज़ाम और सिक्योरिटी ख़तरे में पड़ सकती है। यानी सऊदी अरब की सरकार के लिए दुनिया के मुसलमानों पर कहीं भी अगर जुल्म हो तो उसके ख़िलाफ़ आवाज़ हज के दौरान नहीं उठनी चाहिए। मुसलमानों के क़िबला अव्वल मस्जिद अल अक़सा और फ़िलिस्तीन के मुक़द्दस ज़मीन पर इजराइल का कब्ज़ा और वहाँ मुसलमानों पर होने वाला जुल्म ही क्यों ना हो। यानी सऊदी अरब की सरकार के लिए दुनिया के मुसलमानों पर कहीं भी अगर जुल्म हो तो उसके ख़िलाफ़ वहाँ आवाज़ ना उठे,
چاہے مسلمانوں کے قبلہ اول مسجد الاقصی اور فلسطین کی مقدس زمین پر اسرائیل کا قبضہ اور وہاں مسلمانوں پر ہونے والا ظلم ہی کیوں نہ ہو۔ سعودی عرب اپنے آپ کو حرمین شریفین کا سنرکشک یعنی خادم الحرمین ہونے کا دعویٰ کرتا ہے، اور اسی وجہ سے وہ حج میں سیاسی نعروں پر سختی دکھاتا ہے۔ لیکن غزہ میں اسرائیل کے ذریعے قتل عام اور تباہی نے یہ پرانی بحث پھر زندہ کر دی ہے۔ کیا حج کے موقع پر صرف دعا کافی ہے یا مسلمانوں کو کھل کر سیاسی آواز بھی اٹھانی چاہیے؟ یہیں پر ایران اور سعودی عرب کی راہیں الگ الگ دکھائی دیتی ہیں۔ 1987 کا مکہ کا واقعہ صرف ایک حادثہ نہیں تھا، وہ دو نظریوں کی ٹکر تھی، اور ساتھ ہی سعودی عرب کے ذریعے امریکہ اور اسرائیل سے دوستی کو مسجد الاقصی اور فلسطین مسئلے سے زیادہ اہمیت دینی تھی۔ ایک نظریہ کہتا ہے ظلم کے خلاف آواز اٹھانا بھی عبادت ہے، دوسرا نظریہ کہتا ہے حرم کو سیاست سے بچانا ضروری ہے۔ آج غزہ کے درد نے اسی بحث کو پھر سامنے لا کھڑا کیا ہے۔ سوال صرف ایران اور سعودی عرب کا نہیں ہے، سوال پوری امت کا ہے، بلکہ پوری انسانیت کا۔ اب تو امریکہ اور یورپ میں بھی اسرائیل کے ظلم کے خلاف بڑی تعداد میں غیر مسلموں کی طرف سے آوازیں اٹھ رہی ہیں۔ ایسے میں سعودی عرب جو خود کو مسلمانوں کا لیڈر ہونے کا دعویٰ کرتا ہے، بلکہ ویسٹرن حکومتیں اور ان کا میڈیا سعودی عرب کو ہی مسلمانوں کے ہمدرد کے طور پر پیش کرتا ہے۔ اب بڑا سوال ہے کہ کیا حج صرف روحانی عبادت رہے گا یا مسلمانوں کی سیاسی اور انسانی اتحاد کی آواز بھی بنے گا؟ آخر میں چلتے چلتے آپ کو بتا دوں کہ مکہ کے حرم کے سب سے بڑے امام عبد الرحمن السدیس کا 2023 میں غزہ جنگ کے شروعاتی دور میں ایک بیان وائرل ہوا تھا، جس میں انہوں نے فلسطین کے مسئلے پر بولتے ہوئے حاضل فتن والاحداث یعنی یہ فتنے اور واقعات جیسے الفاظ استعمال کیے اور لوگوں سے کہا کہ حکمرانوں اور علماء کی طرف رجوع کریں، ان سے رابطہ کریں۔ اس کے بعد سوشل میڈیا اور کئی آرٹیکلز میں یہ الزام لگا کہ انہوں نے فلسطین کے جہاد یا غزہ معاملے کو فتنہ کہا ہے، اور لوگوں کو اس پر چرچا کرنے یا فلسطینیوں سے ہمدردی دکھانے کو بھی فتنہ قرار دیا گیا ہے۔ آپ کو یہ ایپیسوڈ پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں، اور ہمارا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور کمنٹ میں بتائیے کیا حج کو پوری طرح غیر سیاسی رہنا چاہیے یا امت کے بڑے مسئلوں پر وہاں آواز اٹھنا ضروری ہے؟ کیا دنیا بھر سے آنے والے مسلمان اس موقع کو اپنے مسائل کو حل کرنے کے لیے استعمال نہ کریں، جبکہ اسلام کے شروعاتی دور میں اسے ایک دوسرے کے درد کو بانٹنے اور تجربات سے فائدہ اٹھانے کے لیے استعمال کیا جاتا رہا ہے؟ اس موقع کو دنیا بھر کے مسلمان اپنے سیاسی، سماجی اور تجارتی مرکز کے طور پر بھی استعمال کر سکتے ہیں، لیکن جب تک امریکہ اور اسرائیل کے ہمدرد وہاں موجود ہیں تب تک شاید یہ ممکن نہ ہو۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ تھینک یو، دھنیہ واد، شکریہ۔ ہمارے چینل میڈیا سٹار ورلڈ کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن دبائیے تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو سیدھے ملتا رہے۔ اگر آپ کو ہماری خبریں پسند آتی ہیں تو انہیں اپنے واٹس ایپ، انسٹاگرام، فیس بک اور ٹویٹر اکاؤنٹس پر شیئر کرنا نہ بھولیے تاکہ اور لوگ بھی حقیقت سے واقف ہو سکیں۔